बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मोहम्मद अब्दुल्ला आपकी खिदमत में हाज़िर है। हमने इल्म तजवीद का एक टॉपिक मखारिजुल हुरूफ शुरू किया था। आज इंशाअल्लाह बाकी मखारिज को सीखते हैं। अगला मखरज दाद का है। ये ज़ुबान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़ से अदा होता है। ज़ुबान की करवट यानी कि ज़ुबान की साइड। मिसाल के तौर पर ये अगर ज़ुबान हो, इस हाथ को अगर ज़ुबान मान लिया जाए तो ये वाली जो साइड है या ये वाली जो साइड है ज़ुबान का, इसे किनारा भी कहते हैं, मोटा किनारा, बगली किनारा। इसको ऊपर वाली दाढ़ों की जड़ से लगाना है। दाढ़ें यानी कि दवाहिक, तवाहिन और नवाजिज़ की जड़ों को जब ज़ुबान का मोटा किनारा, ज़ुबान की मोटी साइड लगेगी तो वहाँ से दाद अदा होगा। ज़ुबान की दोनों मोटी साइड्स भी लगाई जा सकती हैं। दाएं तरफ से लगाएं या बाएं तरफ से लगाएं तो इसमें भी इख्तियार है। उमूमी तौर पर ज़्यादा जो आसान है वो बाएं तरफ ज़ुबान की मोटी साइड को इन दाढ़ों की जड़ों से जब लगाएंगे तो वहाँ से दाद आसानी के साथ अदा हो जाता है। इसके हम प्रैक्टिस करते हैं। द, दी, दू, द, दी, दू। जब ज़बर को पढ़ना होता है तो आवाज़ और मुंह को खोलते हैं। ज़ेर को पढ़ते वक्त आवाज़ को नीचे गिराते हैं और पेश को पढ़ते वक्त होंठों को गोल करते हैं। द, दी, दू। किसी भी हर्फ को पुर करने के लिए होंठों को गोल नहीं किया जाता, बल्कि इसका ताल्लुक़ ज़ुबान की जड़ या दरमियान से होता है। इसको अगर उठा दिया जाए तो वो हर्फ पुर यानी मोटा हो जाता है। मिसाल के तौर पर देखिए, द, दी, दू। इसे हाफिया भी कहते हैं और हाफा ज़ुबान की मोटी साइड को कहते हैं, इसलिए इसे हाफिया कहा जाता है। इसके बाद है लाम, नून और रा का मखरज। इनमें थोड़ा थोड़ा फ़र्क है। अगर आसान अल्फाज में लाम, नून और रा का मखरज बयान किया जाए तो वो ये है कि ज़ुबान का जो अगला किनारा है, इस सारे किनारे को सामने वाले दांतों के मसूड़ों के साथ लगाने से ये 3 हुरूफ अदा होते हैं, लाम, नून और रा। मज़ीद तफसील इसमें यह है कि लाम का मखरज ये है कि ज़ुबान का किनारा सामने वाले दांत मसलन सनाया, रबाई, अनयाब और दवाहिक के मसूड़ों के साथ जब लगेगा तो वहाँ से लाम अदा होगा। इसकी प्रैक्टिस करते हैं। ल, ली, लू, ल, ली, लू। इसको पढ़ते वक्त कुछ लोग नाक में आवाज़ ले जाते हैं, वो बिल्कुल गलत है। मसलन वो पढ़ते हैं ला, ली, लू। ऐसे नहीं पढ़ना, बल्कि बिल्कुल सादा अल्फाज में ला, ली, लू पढ़ना है। कुछ लोग लाम को पढ़ते वक्त भी गलती करते हैं और वो इसको लाम पढ़ देते हैं, नाक में आवाज़ ले जाते हैं। ये बिल्कुल गलत तरीका है। नाक में बिल्कुल आवाज़ नहीं जानी चाहिए। इसका तरीका आप यूँ समझ सकते हैं कि आप अपने नाक को बंद कर लें और बोलें लाब। जब इस तरह बोलेंगे, अगर वो सही पढ़ा जाए और नाक में आवाज़ ना जाए तो फिर तो दुरुस्त है, और अगर यूँ करके आवाज़ आए लाम तो ये गलत तरीका होगा। इसके बाद है नून। ज़ुबान का किनारा और सामने वाले दांत यानी कि सनाया, रबाई और अनयाब के मसूड़े, यहाँ से नून अदा होता है। और इसके बाद है रा। ज़ुबान का किनारा और सामने वाले दांत यानी कि सनाया, रबाई और अनयाब के मसूड़े, लेकिन इसमें साथ पुश्ते ज़ुबान यानी कि ज़ुबान की बैक को भी थोड़ा सा दखल है। रा को अदा करते वक्त एहतियात करनी चाहिए कि एक रा अदा हो, र या अर, ये आवाज़ें नहीं आनी चाहिए, बल्कि रा। इन तीनों हुरूफ की प्रैक्टिस करते हैं। ल, ली, लू, ल, ली, लू, न, नी, नू, न, नी, नू, र, री, रू, र, री, रू। इन तीनों हुरूफ को तरफिया या ज़लक़िया कहा जाता है। तरफ ज़ुबान के किनारे को कहते हैं, इसलिए इनको तरफिया कहते हैं। इसके बाद तो, दाल और ता का मखरज है। ये तीनों हुरूफ ज़ुबान की नोक और सामने वाले दांतों की जड़ से अदा होते हैं। सामने वाले यानी सनाया ओलिया, यानी सामने वाले ये जो नाक की सीध में दांत हैं, इनकी जड़ों को यानी ऊपर वाले सामने वाले दांतों की जड़ों को जब ज़ुबान की नोक लगाई जाएगी तो ये 3 हुरूफ अदा होंगे, तो, दाल और ता। इनमें ता मोटा होता है और दाल और ता बारीक पड़े जाते हैं। इनकी प्रैक्टिस करते हैं। तो,
تی تو تو تی تو د دی دو د دی دو ت تی تو ت تی تو ان تینوں حروف کو نطعیہ کہتے ہیں اور نطع مسوڑوں کی کھردری جگہ کو کہتے ہیں، یعنی کہ ثنایا علیہ کے اوپر جو تالو ہے وہاں پر اگر آپ زبان لگائیں گے تو آپ کو لکیردار کھردری سی جگہ معلوم ہوگی، تو اس جگہ کو نطع کہتے ہیں۔ تو چونکہ یہ حروف وہاں سے ادا ہوتے ہیں اس لیے ان کو نطعیہ کہا جاتا ہے۔ اگلا مخرج لا، ذال اور ثا کا ہے، زبان کا سرا اور سامنے والے دانتوں کے اندر والے کنارے۔ یہ سامنے والے دانت یعنی کہ ثنایا علیہ، اوپر والے جو ناک کی سیدھ میں دانت ہیں ان کا ایک ہوتا ہے باہر والا کنارہ، ایک ہے نیچے والا کنارہ، ایک ہے اندر والا کنارہ۔ تو آپ نے اندر والے کنارے کو زبان کی نوک لگانی ہے، تو وہاں سے یہ تین حروف ادا ہوں گے، لا، ذال اور ثا۔ لا پر ہوتا ہے اور ذال اور ثا باریک ہوتے ہیں۔ ان کی پریکٹس کرتے ہیں، لا، لی، لو، لا، لی، لو، ذا، ذی، لو، ذا، ذی، لو، ثا، ثی، ثو، ثا، ثی، ثو۔ ان تینوں حروف کو لثویہ کہتے ہیں۔ اگلا مخرج زا، سین اور صاد کا ہے، زبان کی نوک اور ثنایا سفلی اور ثنایا علیہ کے اندرونی کنارے، یعنی ثنایا سفلی سامنے والے نیچے والے دانت اور سامنے والے اوپر والے ناک کی سیدھ میں جو دانت ہیں اوپر والے اور نیچے والے، ثنایا علیہ اور ثنایا سفلی۔ زیادہ زبان ثنایا سفلی یعنی نیچے والے دانتوں کو لگے گی اور تھوڑی سی زبان ثنایا علیہ یعنی اوپر والے دانتوں کو بھی لگے گی، یعنی اوپر والے دانت اور نیچے والے دانتوں کو ملا کر پیچھے سے زبان ان کے کناروں کو لگائیں گے تو بالکل آسانی سے یہ حروف ادا ہو جائیں گے۔ ان حروف کو ادا کرتے وقت سیٹی کی طرح تیز آواز بھی نکلتی ہے، اس لیے ان کو صفیریہ بھی کہتے ہیں۔ صاد پر یعنی کہ موٹا پڑھا جاتا ہے اور زا اور سین باریک پڑھے جاتے ہیں۔ ان کی پریکٹس کرتے ہیں، ز، زی، زو، ز، زی، زو، س، سی، سو، س، سی، سو، سو، سی، سو، سو، سی، سو۔ اور اب ہونٹوں کے مخارج شروع ہوتے ہیں۔ ہونٹوں میں سب سے پہلا مخرج فا کا ہے اور پھر با، میم اور واو کا۔ سب سے پہلے ہم فا کا مخرج پڑھتے ہیں۔ اوپر والے دانت یعنی کہ ثنایا علیہ کے کنارے، اوپر والے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کا تر حصہ، یہ باہر سے ہونٹ خشک ہے، اندر سے یہ تر ہے، تو جہاں پر تر ہے وہاں پر اوپر والے دانت رکھ کر باہر ہوا نکالیں گے تو یہ حرف ادا ہوگا، فا، فا۔ اس کی پریکٹس کرتے ہیں، فا، فی، فو، فا، فی، فو۔ اس کے بعد با، میم اور واو ہے۔ با ہونٹوں کی تری سے، میم ہونٹوں کی خشکی سے اور واو دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ با ہونٹوں کی تری اس طرح کہ اندر سے ہونٹ تر ہیں، نچلا ہونٹ بھی اور اوپر والا ہونٹ بھی تر ہے، تو یہ جو تری آپس میں ملے گی تو با ادا ہوگا، با، با، بی، بو، با، بی، بو۔ اور میم دونوں ہونٹوں کی خشکی سے یعنی باہر والا خشک حصہ دونوں ہونٹوں کا ملائیں گے تو میم ادا ہوگا، ما، می، مو، ما، می، مو۔ اور واو دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے ادا ہوتا ہے، وا، وی، وو۔ اس میں آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ ہونٹوں کو گول کرنا ہے لیکن ملانا نہیں، یعنی کہ انگلی، چھوٹی انگلی کم از کم منہ کے اندر چلی جائے، وا، وی، وو، وا، وی، وو۔ فا، با، میم اور واو یہ چونکہ ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں اور ہونٹوں کو عربی میں شفتین کہتے ہیں، ایک ہونٹ کو شفہ اور دو ہونٹوں کو شفتین کہتے ہیں، تو اس لیے ان چار حروف کو شفویہ کہا جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔